दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को मलिक असलान अमान का सलाम। आज की वीडियो निहायत दिलचस्प और अहम है और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एंड तक वीडियो में मेरे साथ आप जुड़े रहें और इंशाल्लाह आपके नॉलेज में आज ढेर सारा इजाफा होगा। हम सभी सुनते हैं रिकॉर्डिक रिकॉर्डिक रेडिक रिकॉर्डिक रिकॉर्डिक, इस तरह के, कोई रिकॉर्डिक कहता है, कोई रिकॉर्डिक कहता है, कुछ भी कहें, ये चीज़ है क्या? इसकी एक बहुत प्यारी कहानी है कि इस मुल्क के पाकिस्तान के अंदर 1968 में, आप में से किसी ने KGF की मूवी देखी है? वो जो सोने के वो निकलते हैं और एक बंदा अपना एम्पायर खड़ा करता है और वो सोना निकालता है कानों में से वगैरह वगैरह वगैरह। ये बिल्कुल सच्ची कहानी, बिल्कुल उसके पैरेलल चल रही। KGF का तो मुझे नहीं इल्म, लेकिन इस कहानी को फॉर श्योर मैं जानता हूँ कि ये कहानी बरहक और सच है। उसकी बड़ी वजह ये है कि ये कहानी शुरू होती है 1968 के एक बलूचिस्तान के इलाके की, जहाँ से बहुत ज़्यादा मादनी वसाइल निकलते हैं, जिसमें तांबा, सोना, चांदी हम कह सकते हैं। खैर 1968 में निकलता है। उस वक्त की हुकूमत लोगों को बुलाती है, क्योंकि हमारे पास मशीनरीज नहीं है एक्सट्रैक्ट करने के लिए। मैं स्टोरी को शॉर्ट और सिंपल रखूँगा ताकि आम आवाम इसको समझ भी सके और इसको जल्द से जल्द हम ख़त्म भी कर सकें, क्योंकि आज की बातें नहायत दिलचस्प और अहम है और मैं नहीं चाहता कि आप लोग वीडियो के दरमियान में जाएं। खैर 1968 की कहानी शुरू होती है, लोगों को बुलाया जाता है। सन 90-92 में इस पे काम शुरू हो जाता है और 92-93 के अंदर इसकी एक्सट्रैक्शन शुरू हो जाती है। दूसरी तरफ अंदाज़ा मोहतात के मुताबिक इसमें से इतना सोना निकल सकता है कि मुल्क पाकिस्तान के तमाम कर्जा जात उतार कर इसके अलावा भी ये मुल्क तरक्की करेगा और इतने जॉब्स के मौके फराहम किए जा सकते हैं कि पूरे बलूचिस्तान के अलावा पंजाब के कुछ और सिंध के कुछ इलाकों को भी इससे मुस्तफीद किया जा सकता है। बलूचिस्तान में कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं होगा जिसके पास नौकरी ना होगी। खैर इस बात को भी एक लम्हे के लिए आप साइड भी कीजिए, मैं आगे चलना चाहूँगा। हालात ये बने कि मुआहदा हुआ, बलूचिस्तान के लोगों ने केस किया और केस इस तरह किया गया कि बलूचिस्तान के लोग चाहते थे कि बलूचिस्तान की ऑब्वियसली ये मादनियात है और बलूचिस्तान को इसका फ़ायदा उठाना चाहिए, और यकीनन वो दुरुस्त कहते थे और बलूचिस्तान की कोर्ट्स में ये बात गई। लेकिन आई गई हो गई, वक्त के साथ साथ मामलात ऊपर नीचे हो गए या व्हाट्सएवर, इसको भी आप एक लम्हे के लिए एक साइड पे कर दीजिए। अब ये बात चली जाती है 2008, 9 और 10 तक, जहाँ पर ये मामलात बहुत ऊपर तक चले जाते हैं और ऊपर तक जाने के बाद हमारी जो अदलियाँ हैं वो इस मामले को कलअदम कहती है और सारे मामलात खुदाई वगैरह रुक जाती है। खैर उस कंपनी ने पाकिस्तान पर केस किया। कंपनी ने जैसे पाकिस्तान पर केस किया, पाकिस्तान ने विड्रॉ किया। विड्रॉ करने के साथ साथ पाकिस्तानियों ने बोला जी आप कंटिन्यू करें। उन्होंने पाकिस्तान को वादे किए कि हम मजीद वो जो है इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे, आपके मुल्क में खुशहाली लेकर आएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, दिस करेंगे, दैट करेंगे। स्टोरी टू शॉर्ट पॉइंट, इमरान खान साहब की गवर्नमेंट में एक मुआहदा होता है 2013 को, आप भूल जाओ 2018 में आज। वो मुआहदा ये होता है कि जो इसमें से निकलेगा उसको 50% पे तकसीम किया जाएगा। आधा जो लोग, जो ममालिक इसको यहाँ से सामान निकालेंगे, उनका कोई लमसम तय नहीं हुआ, आधो आध की बात हो रही है। 50% विल गोज टू द कंपनी एंड 50% विल कम्स टू द नेशन। जो 50% इस कौम और मुल्क की जानिब आएगा, उस 50% में से 25% वफाक का और 25% बलूचिस्तान का, जो एक फेयर बात है, जायज़ बात है, इसमें कोई मज़ाक खेज़ बात नहीं है। अब होता क्या है, उस रेकॉर्डिक के मामले को लेकर इस मुल्क के पाकिस्तान में कल या परसों इन 2 दिनों में एक बहस चलती है माजी में, और PDM के लोग जो स्पेशली बलूचिस्तान की गवर्नमेंट के लोग हैं, मेंगल लोग हैं, दीगर जो लोग हैं, वो लोग नाराज़गी का इख्तियार करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि 25% आपने कमिट किया, अब आप कैसे हमसे ज़्यादा ले सकते हैं। बात 25% की है तो 25% तक ही रहे हैं आप। इस पे बहस होती है, हमारी जो चूचों का मुरब्बा है वो इस पे फटना शुरू हो जाता है। किसी को कम और किसी को ज़्यादा मिल रहा है, माल की तरसील मुनासिब रेट पर नहीं हो रही। मुनासिब रेट से मुराद जो फॉर एग्जांपल, मिसाल के तौर पर, जो पीपल पार्टी चाहती है उसको वो नहीं मिल रहा, जो PMLN चाहती है उसको वो नहीं मिल रहा,
اور اس کے ساتھ جو لوگ بی این پی یا باپ یا بلوچستان نیشنل پارٹیاں یہ لوگ چاہتے ہیں انہیں یہ نہیں مل رہا. تو خیر اب آج آ کے اس ملک پاکستان میں ساری کی ساری لڑائی ہے پیسے کی, ساری کی ساری لڑائی ہے کھانے کی, سارے کے سارے جھگڑے ہیں پینے کے, کہ مجھے کھانے کو تھوڑا مل رہا ہے تمہیں زیادہ کیوں مل رہا ہے, وگرنہ یہ پی ڈی ایم کی جماعت کبھی نہ پھوٹتی. عمران خان کی ایک بات جس کو میں بہت زیادہ کریڈٹ دوں گا, عمران خان نے کہا تھا کہ یہ ملک پاکستان کی یہ جو چونچوں کا مربع یہ پی ڈی ایم کی جماعت جو گرینڈ الائنس بنے ہیں, نہ ان کے محرکات ایک, نہ ان کی سوچ ایک, نہ ان کے مقاصد ایک, ہاں ان میں ایک چیز کامن ہے کہ سب اس ملک کو لوٹ کر اور نوچ کر کھانا چاہتے ہیں. تو خیر جب بات نوچنے اور کھانے پہ آ گئی اور حصوں پہ آ گئی تو وہاں آ کے پی ڈی ایم میں دراڑیں پڑنا شروع ہو گئی. دوسری جانب مولانا فضل الرحمان صاحب دی گریٹ, انہوں نے بلوچستان میں اپنی گورنمنٹ کے الائنس بنانے شروع کر دیے ہیں. اب کسی کی بھی فوکس, کسی کا بھی توجہ, کسی کی بھی دھیان اس وقت پنجاب میں تو چلے ہیں ہی ہیں, وہ تو جس نے سینٹر گورنمنٹ بنانی ہے اس نے پنجاب لینا ہے. اس کے علاوہ سندھ اور آلریڈی پیپلز پارٹی کا ہے, کے پی کے سے توجہ سب کی ہٹ کے بلوچستان میں جا رہی ہے کہ مجھے سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں ڈالیں, مجھے الائنس میں ڈالیں, مجھے اتنی سیٹس دیں, مجھے یہ کریں, مجھے وہ کریں. اس تمام مجھے میں بلوچستان کے ہمارے عوام, ہمارے بہن بھائی شاید اس سیاست کی بھینٹ نہ چڑھ جائیں, شاید وہ سیاست کی نظر نہ ہو جائیں, شاید ان کے حقوق کو دوبارہ سلب نہ کیا جائے. میری ارباب اختیار جب میں بات کر رہا ہوں تو بڑے ہیڈ آفس کی طرف میرا اشارہ ہے, ان سے ہاتھ باندھ کر درخواست ہے کہ یہ قوم آپ سے بے پناہ محبت کرتی ہے, اور اس بے پناہ محبت کے ساتھ آپ پر بے پناہ ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ مستقبل کے اندر کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی. جو ہوا سو ہوا. آنے والے دنوں میں انشاءاللہ اس ملک پاکستان کے حالات ایک ہی صورت میں بہتر ہو سکتے ہیں کہ جب تک اس ملک پاکستان میں اسٹیبلٹی نہیں آئے گی, معاملات بہتر نہیں ہوں گے, ہمارے بیرونی قرضہ جات کم نہیں ہوں گے, ہم کھل کر سانس بھی نہیں لے سکیں گے. ارباب اختیار سے درخواست ہے کہ اپنی تعصب کی اینک اتار کر خدا را اس پستی عوام کو دیکھ لیں کہ اس پستی عوام کے معاملات کیا ہیں. یہ عوام گیس بل نہیں پے کر پا رہی, بجلی کے بل پے نہیں کر پا رہی, بچوں کی ٹیوشن فیس پے نہیں کر پا رہی, یہ عوام 2 وقت کی روٹی نہیں کھا پا رہی, اور اچھے سے اچھے لوگ, فائنینشلی سٹیبل لوگ آج کرپلڈ ہو چکے ہیں, آج کانپ چکے ہیں. ان کی حکومتیں, ان کے معاملات, ان کے گھر کے نظریات, ان کی تمام موریلٹیز, ان کے سٹینڈرڈز تمام کے تمام زمین کے ساتھ لگ چکے ہیں. لوگ اپنے بچے اور عزتیں بیچنے پر مجبور ہو گئے ہیں. اور جناب آپ لوگوں کی طرف ہم منتظر ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ کب اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالی جائے گی, کب اس ملک کے معاملات کو بہتر اور احسن طریقے سے نبڑا جائے گا اور دیکھا جائے گا. باقی اعظم سواتی صاحب تو جو ہے نا اس ملک پاکستان میں مجھے لگتا ہے سب سے بڑا مسئلہ بن گئے ہیں کہ جس جج نے آئی جی سندھ کو کھینچا, اس جج کو اس کے کھینچنے کی سزا یہ ملی کہ اس کی ٹرانسفر پوسٹنگ کر دی گئی. نئے ججز آئے ہیں, آئی جی سندھ کا نیا بیان آیا ہے, آپ سب لوگ سن لیجئے گا. باقی اعظم سواتی صاحب کی بات, اللہ پاک ان کے اوپر رحم فرمائے, اللہ پاک ان کے معاملات بہتر فرمائے. جب تک یہ قوم نہیں جاگے گی, کئی اعظم سواتی, کئی ارشد شریف اور کئی ادر صحافی, کئی مزید لوگ اس ملک پاکستان کا اچھا چاہنے والے بیوروکریٹس, ایف آئی اے کے انسپیکٹر رضوان جیسے ہوں, یا شوگر ملز مافیا کے گواہان جیسے ہوں, یا اس ملک پاکستان کا اچھا چاہنے والے لوگ ہوں جن کو ہیلی کاپٹروں میں اڑا دیا جائے, جنرل ضیاء کی میں بات کر رہا ہوں. کئی لوگوں کو ان سے اختلاف ہوگا, کئی کو نہیں ہوگا, کچھ پالیسیز اچھی تھیں, کچھ بری تھیں, ہر ایک کا نظریہ اپنا اور ہر ایک کو مبارک. قصہ مختصر, یہ ملک پاکستان تب تک آگے نہیں جائے گا, ترقی نہیں کرے گا جب تک اس ملک کے معاملات, اس ملک کے وسیع تر مفاد میں حل نہ کیے جائیں. اللہ نگہبان, اور ہر اس شخص کی نسلیں غارت ہوں, ہر اس شخص کی نسل غارت ہو, تباہ و برباد ہو جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا. فی امان اللہ, خوش رہیں, آباد رہیں, اللہ حافظ.